औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि कभी जब वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं या कोई गम, कोई अंदेशा उनको बहुत ज़्यादा सताता है या किसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा वो डिप्रेस होते हैं, तो बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि उन्हें अचानक से एक दिल फरेब स्मेल आने लगती है, खुशबू आने लगती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो लोगों के दरमियान बैठे हुए होते हैं कि अचानक से उन्हें एक खुशबू आना शुरू हो जाती है। बाज़ लोग ऐसे भी होते हैं कि वो अपने साथ के लोगों से पूछते हैं कि आपने कोई परफ्यूम लगाया है अभी या इतर लगाया है, तो बाज़ मरतबा जवाब आता है नहीं, लेकिन वो खुशबू आ रही होती है। बाज़ मरतबा ऐसा भी होता है कुछ लोगों के साथ कि वो कमरे में तन्हा बैठे हुए होते हैं, कुछ सोच रहे होते हैं, बहुत ज़्यादा परेशानी की वजह से या किसी गम की वजह से किसी बात को लेकर रो रहे होते हैं, या बाज़ लोग बिल्कुल खामोश बैठे हुए होते हैं, या बाज़ लोग एक बंद कमरे में एक बंद जगह पर अपने किसी भी काम को सरअंजाम दे रहे होते हैं कि अचानक से उन्हें दिलफरेब खुशबू आने लगती है। बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि खुशबू जानी पहचानी होती है, यानी हमने अपनी लाइफ में कहीं ना कहीं वो खुशबू सूंघी होती है। लेकिन बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि एक ऐसी दिलफरेब खुशबू आती है या ऐसी खुशबू आती है जो हमने कभी भी कहीं सूंघी नहीं होती। बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि ये खुशबू जब आती है तो बहुत सारे लोग रिलैक्स हो जाते हैं, पुरसकून हो जाते हैं, ज़हनी दबाव कम हो जाता है, उन्हें राहत फ़ील होती है या वो अपने अंदर एक ख़ास किस्म की मोटिवेशन को महसूस करते हैं। इसी तरह से बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि कुछ लोग होते हैं या वो नमाज़ पढ़ रहे होते हैं या वो कोई ज़िक्र कर रहे होते हैं या कोई रूहानी अमल कर रहे होते हैं, तो अचानक से उन्हें खुशबू आती है। अचानक से एक ऐसी दिलफरेब खुशबू आती है कि उसको अल्फाजों में बयान करना ही नामुमकिन है। फिर कुछ लोग सोचते हैं कि ये खुशबू क्यों आ रही है, तो खुशबू आने के पीछे बेशुमार वजूहात होती हैं, जिनमें से चंद बातों का तस्करा मैं आज करने जा रहा हूँ। खुशबूआत के मौजू पर, खुशबू के मौजू पर, खुशबू के फ़ायदे, खुशबू के कामलात, इस तरह के टॉपिक्स पर मैं मुख्तलिफ़ वीडियोज़ को अपलोड करता चला आया हूँ। और आप तमाम लोग जानते हैं कि मैं दीगर टॉपिक्स पर, मुख्तलिफ़ टॉपिक्स पर भी वीडियोज़ को अपलोड करता हूँ, जिससे आप लोगों को बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है। सीखने की बात हो रही थी तो मैंने सोचा कि एक चीज़ का इजहार ख्याल कर दूँ, जहाँ इतने सारे लोगों को फ़ायदा हो रहा है वहाँ आपको भी हो जाए। मैंने अपना ऑनलाइन कोर्स स्टार्ट किया है जिसकी किसी भी तरह की कोई भी फ़ीस नहीं है। इस कोर्स के अंदर हम मुख्तलिफ़ उलूमों को सीखेंगे, जिसमें मेडिटेशन है, मुराक़बा है, हिप्नोसिस है, हिप्नोटिज़म है, टेलीपैथी है, सूफ़ी मेडिटेशन है, रिलैक्समेंट मेडिटेशंस हैं, ऑरा हीलिंग है, ऑरा एनर्जी के ऊपर हम बहुत कुछ सीखेंगे। और इसके साथ साथ हम इसमें और भी मुख्तलिफ़ किस्म के उलूमों को सीखेंगे, जिसे मैं स्टेप बाय स्टेप सिखा रहा हूँ। और मेरे इस कोर्स का नाम माइंड पावर ग्रूमिंग कोर्स है। आप चाहें तो मेरे इस कोर्स को स्टार्ट कर सकते हैं और मेरे इस कोर्स की जो पहली वीडियो है वहाँ से आप सीखने का आगाज़ कर सकते हैं, यानी जो मेरी फ़र्स्ट क्लास है। तो खुशबू आने के पीछे बेशुमार वजूहात हो सकती हैं। एक ख़ातून थी, उन्होंने मुझे बताया कि वो ख़ास किस्म का रूहानी अमल पढ़ा करती थी। तो एक दिन क्या हुआ, पढ़ते पढ़ते अचानक से उन्हें खुशबू आना शुरू हो गई। लेकिन वो परेशान नहीं हुई, वो घबराई नहीं, बल्कि उन्होंने अपने अमल को जारी रखा। और फिर इस तरह से उनके साथ होता रहा, कभी खुशबू आती थी और कभी खुशबू नहीं आती थी। हैरत अंगेज़ बात यह है कि वो ये ख़ातून कहती हैं कि जब से मुझे खुशबू आना शुरू हुई है उसके बाद से मेरे बहुत सारे मसाइल हल होने शुरू हो गए। बहुत सारी ऐसी नेगेटिविटी थी, नेगेटिव एनर्जीज़ थी जो मुझे परेशान किया करती थी और मुझे और मेरी ज़िंदगी को मुतासिर किया करती थी। लेकिन जब से खुशबू आना शुरू हुई है मेरी वो प्रॉब्लम सॉल्व होने लगी। इसी तरह से एक साहब थे, उन्होंने मुझे बताया कि जब वो तहज्जुद के वक्त इबादत करते हैं तो उन्हें अचानक से खुशबू आती है, और एक ऐसी खुशबू आती है जिसका इजहार, जिसकी तारीफ़ अल्फाजों में बयान करना ही नामुमकिन है। और इस तरह से इस दुनिया के अंदर लाखों लोग होंगे जिन्हें मुख्तलिफ़ औक़ात में मुख्तलिफ़ जगहों पर खुशबू आया करती होगी या खुशबू आ जाती होगी।
سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ کبھی بھی ایسا ہو کہ آپ کو خوشبو آئے تو اس میں ڈرنے کی یا خوفزدہ ہونے کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر پھر بھی آپ کو کوئی اندیشہ ہو، کوئی خوف اگر آ جائے تو اس کا حل کیا ہوگا؟ اس کا آسان ترین حل آپ کو بتا رہا ہوں، پھر آگے ہم اپنی بات کو لے کر چلیں گے۔ اس کا آسان ترین حل یہ ہے کہ آپ کو جس پر بھی اعتماد ہے، جس صاحب علم پر آپ کو اعتماد ہے، آپ ان سے کانٹیکٹ کریں اور اپنی پوری ڈیٹیلز ان کو دیں، اور پھر وہ جو مشورہ دیں اس پر آپ عمل کریں۔ یہ آسان ترین طریقہ ہے اور یہی بیسٹ طریقہ ہے۔ اس سے کیا ہوگا؟ آپ کا ذہن کلیئر ہو جائے گا۔ خوشبو آنے کے پیچھے بے شمار وجوہات ہوتی ہیں۔ اگر آپ کوئی روحانی عمل پڑھتے ہیں، کوئی خاص روحانی عمل پڑھتے ہیں، تو ممکنات میں سے ہے کہ جب آپ اپنا عمل پڑھ رہے ہوں اور پھر اس سے آپ کو روحانیت حاصل ہونے لگے، تو بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ جب روحانیت آپ کی جانب متوجہ ہوتی ہے، جب روحانیت آپ کے قریب آتی ہے، تو پھر خوشبو کا بھی احساس ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ اور بہت کچھ بھی ہوتا ہے، مگر کیونکہ ہمارا ٹاپک خوشبو کا ہے تو ہم خوشبو پر بھی ڈسکس کر رہے ہیں۔ تو بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ روحانیت کا جب ظہور ہو رہا ہوتا ہے تو کچھ لوگوں کو خوشبو آنا شروع ہوتی ہے، تمام لوگوں کو ایسا نہیں محسوس ہوتا، یعنی تمام لوگوں کو خوشبو نہیں آتی، کچھ لوگوں کو آ سکتی ہے۔ خوشبو آنے کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ جب ہم ذکر و فکر کر رہے ہوتے ہیں، اللہ کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں، تو بہت ساری مخلوقات ہیں اللہ رب العزت کی، جو نیک مخلوقات ہیں، جو پاک مخلوقات ہیں، جو خود ذکر کرنے والی، تسبیح کرنے والی مخلوقات ہیں۔ تو کیا ہوتا ہے کہ وہ آپ کے ذکر میں شامل ہونا چاہتے ہیں، آپ کے ساتھ ذکر کرنا چاہتے ہیں اور ذکر کی محفل کو سجانا چاہتے ہیں۔ تو بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ پاک مخلوقات، نیک مخلوقات جب آپ کے قریب آتی ہیں تو بہت سارے لوگوں کو خوشبو آنا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ ان کی موجودگی کی ایک علامت ہوتی ہے، لیکن یہ علامت ہر کسی پر ظاہر نہیں ہوتی، یہ کسی کسی پر ظاہر ہوتی ہے۔ یہ بات بھی ذہن نشین رکھیے گا۔ بعض مرتبہ خوشبو آنے کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ کوئی نیک جن، کوئی پاک جن، کوئی مسلمان جن آپ کے قریب آ جاتا ہے، یا آپ کے قریب ہونے لگتا ہے، یا آپ کے قریب سے گزر جاتا ہے، تو بھی بعض لوگوں کو خوشبو آتی ہے۔ یعنی خوشبو کا آنا کسی نیک اور پاک جن کی علامت بھی ہے، اور جب خوشبو آتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی موجودگی کا احساس دلا رہے ہیں۔ تو اس میں ڈرنے یا خوفزدہ ہونے والی کوئی بات بھی نہیں ہے۔ یہاں پر آپ چند کام کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلی چیز کہ آپ جو ذکر کر رہے ہیں اپنے ذکر کو جاری رکھیں، اسے روکیں نہیں، ڈرے نہیں، خوفزدہ نہ ہوں۔ دوسری چیز کہ اگر آپ کوئی ایسا ذکر کر رہے ہیں نا جس میں بولنے کی اجازت نہیں ہے، پھر تو آپ خاموش رہیں، اپنا ذکر کرتے رہیں۔ لیکن اگر آپ ویسے ہی ذکر کر رہے ہیں جس میں درمیان میں آپ کسی سے گفتگو کر سکتے ہیں، اگر ایسا ہے تو پھر فوراً ہی سلام کر دینا چاہیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یعنی اس خیال کے ساتھ سلام کریں کہ آپ انہیں سلام کر رہے ہیں۔ اور تیسرا کام کیا کر سکتے ہیں؟ آپ آیت الکرسی پڑھ سکتے ہیں یا قرآن کی کوئی بھی سورت پڑھ سکتے ہیں، اور پڑھ کر خود پر دم کر لیا کریں اور دعا کیا کریں۔ دوسری سب سے اہم ترین چیز جو میں آپ سے کہنا چاہوں گا، جو غلطی آپ نے نہیں کرنی ہے، یہ اتنی بڑی غلطی ہے جسے لوگ مذاق میں کر دیتے ہیں، اور بعض لوگوں کو پھر افسوس ہوتا ہے کہ ہم نے ذکر کیوں کیا، کیونکہ بہت دیر بعد جا کے ان کی سمجھ میں آتی ہے نا۔ تو میں نہیں چاہتا آپ ایسی غلطی کریں۔ کبھی بھی ایسا ہو کہ آپ کو خوشبو آئے یا بار بار خوشبو آئے تو اس کا تذکرہ ہر کسی سے مت کیا کریں۔ دوستوں سے کرنا شروع کر دیا، رشتہ داروں سے کرنا شروع کر دیا، ساتھ میں کوئی انسان بیٹھا ہوا ہے تو اس سلسلے میں بار بار گفتگو کرنا شروع کر دی خوشبو کو لے کر۔ اس طرح کے معاملات کو کبھی بھی ہر کسی کے ساتھ ڈسکس نہیں کرتے۔ ایسے جو معاملات ہوتے ہیں اس کو آپ کسی صاحب علم انسان کے ساتھ ڈسکس کریں، باقاعدہ ڈسکس کریں، چاہے آپ کو ان کے پاس جانا پڑے، چاہے اس جدید دور میں آن لائن آپ کو سیشن لینا پڑے، یعنی آپ کی ان سے بات چیت ہو تاکہ آپ اپنی صورتحال کو واضح کر سکیں، بتا سکیں، پھر وہ جو آپ کو سجیسٹ کریں گے نا، پھر اس پر آپ عمل کریں۔ اس طرح کی چیزوں کا چرچا نہیں کیا کرتے، بلکہ خاموشی کو اختیار کیا کرتے ہیں۔ ذکر الہی کرتے ہوئے، کوئی روحانی عمل کرتے ہوئے یا تسبیح کرتے ہوئے اگر خوشبو آئے تو آپ کو پریشان نہیں ہونا ہے، ریلیکس رہنا ہے، پرسکون رہنا ہے،
अल्लाह से मदद मांगनी है। अगर हो सके तो सलाम कर दें, अगर हो सके तो दुआ के लिए दरख्वास्त कर दें, या फिर आप ना अमल पढ़ते रहें। बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि एक दो दफ़ा इस तरह की चीज़ें होती हैं, फिर होना बंद हो जाती हैं खुद ब खुद। बाज़ मरतबा ऐसा होता है कुछ लोगों के साथ कि कभी कभी आती है, बाज़ लोगों के साथ ऐसा होता है कि रोज़ाना आती है। अब हर इंसान मुख्तलिफ है, हर इंसान के मामलात मुख्तलिफ हैं, हर इंसान के साथ रूहानी मामलात मुख्तलिफ हो सकते हैं। तो ये तमाम चीज़ें जो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझा रहा हूँ, उसका समझाने के पीछे सिर्फ दो ही मकसद है कि घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना, और डरने वाली कोई बात भी नहीं है। किसी भी साहिब इल्म से आप इस सिलसिले में बाकायदा मशवरा कर लें। फिर भी अगर आपके कुछ सवालात हैं, आपके दिल में कोई बात है, आप मुझसे कुछ कहना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, तो इसी वीडियो के कमेंट में आप मुझसे पूछ सकते हैं। अब मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, अपनी दुआ में मुझे याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।